वेलकम बैक जी। पीटीआई की जेल भरो तहरीक जिसका आगाज हुआ लाहौर से और फिर आज पेशावर में भी उसके कुछ चीदा मनाजिर हमने देखे। कहा जा रहा है कि पेशावर में और खैबर पख्तूनख्वा में काफी मसाइल का शिकार रही ये जेल भरो तहरीक। लेकिन जिस मुद्दे के ऊपर या जिस नुक्ते के ऊपर हमें बात करनी है वो है जी कि जेल भरो तहरीक में अब एक नया मोड़ आया है। अब इसको यू टर्न कहें, एक नया मोड़ कहें या एक नया रुख इख्तियार किया है तो वो गलत जो है वो नहीं होगा। बुखारी साहब, ये तो इतनी कोशिश करके, इतनी प्लानिंग करके जो है वो जेल भरो तहरीक का आगाज हुआ और प्रिजन वैन के जो मनाजिर थे हमने देखे, जबरदस्ती घुस गए, फिर प्रिजन वैन को भी खुद चला कर ले गए। अब ये जो नया मोड़ आया है कि उनके अहले खाना की तरफ से अब उनकी जमानतें जो है वो कराने की कोशिश की जा रही है, तो ये क्या है? ये भी क्या यू टर्न है जेल भरो तहरीक का? आशा, मेरे ख्याल से इसके दो तीन एस्पेक्ट्स हैं, उन सब के ऊपर बात कर लेते हैं। पहली बात तो ये है कि वो किसी ने क्या, मरियम नवाज़ ने बहुत ही अजीब बात कही। उसने कहा वर्कर्स के लिए जेलें और अपने लिए बेलें। तो ये एतराज़ भी उठाया जा रहा है जब से इसका ऐलान हुआ है कि जो लीडरशिप है वो घर नहीं बैठ सकती है। ख़ासतौर से इमरान साहब की तरफ इशारा है कि आप अपनी बेलें कराते फिर रहे हैं, बच्चों को दूसरों के कह रहे हैं कि आप जेलें भर दें जाके। चलिए, ये तो एक बात हो गई। अब आप देखिए जेल भरे क्या हुआ। कल तक जो जिस तरह के नारे लगाए जा रहे थे, जिस तरह की बातें की जा रही थी, ख़ास तौर से शाह महमूद कुरैशी साहब का मैं हवाला दूंगा कि उनकी जो मैंने प्रिजन वैन से जो वीडियो सुनी है, मुझे तो बहुत तरस भी आया उनके ऊपर कि वो कल जब तकरीर कर रहे थे, जिस तरह वो हफ करते हैं, करते हुए सांस उनका उखड़ रहा होता है, चीख चीख के गला फाड़ फाड़ के वो कह रहे थे कल जेलें भर देंगे, पाकिस्तान की जगह नहीं मिलेगी कोई यहाँ। उसके बाद वो बड़े तमतराक के साथ कल गिरफ्तारी देने के लिए भी आए। फिर वो उनको किसी ने गिरफ़्तार नहीं किया तो वो जाके ख़ुद सारी लीडरशिप जो है, असद उमर साहब थे, वो थे, मुराद रास थे, ये जाके जेल प्रिजन वैन में बैठ गए। फिर प्रिजन वैन को ड्राइवर जो है उसमें मौजूद नहीं था, फिर उसको खुद ही चला के लेके चल पड़े। फिर उन्होंने रास्ते में वीडियो में कहा कि देखें मैं तो CCPO के दफ्तर जा रहा था, ये मुझे पकड़ के पता नहीं कहाँ ले जा रहे हैं। वो खुदा के वास्ते शेर बने शेर। वो आप घर से क्या नारा लगा के चले थे, क्या करने आप आए थे? एक रात आपसे गुजर नहीं रही है, फिर आपने पैगाम भी दिलवाया अपने बेटे को कि खुदा के लिए मेरी बेल एप्लीकेशन जो है वो मूव करें। इज दैट हाउ द जेल भरो मूवमेंट कैन बी रन एंड कैन बी सक्सेसफुल? एब्सोल्युटली नॉट। क्या हुआ कल? उसी तरीके से जिस तरह 25 मई को कहा था कि इंसानी सरों का समंदर आएगा और 26 नवंबर को कहा था कि सुनामी आएगा जो सब कुछ बहा के ले जाएगा, न राना सनाउल्लाह को छुपने की जगह मिलेगी, न वहाँ कुछ बाकी रहेगा। तो जो वो उनका हशर हुआ वो भी हमने देख लिया। और अब ये जेल भरो है, आप इसका पेशावर में आज दूसरा दिन था, पेशावर में जो हाल हुआ है आपने देखा। लाहौर की तरह वहाँ भी लाउड स्पीकर के ऊपर यानी नारे लगाते रहे कि भाई आ जाए, जिसने गिरफ्तारी देनी है आ जाए। वहाँ आप देख लें कि आज मेरे ख्याल से 40 लोग जो हैं उनकी भी गिरफ्तारी नहीं हुई है और जो 4, 5, 6 लीडर गिरफ्तार हुए हैं। तो इसी तरीके से DI खान में भी आज यही कुछ था, वहाँ भी वैन इंतज़ार करती रहेगी, कोई एक नहीं आया, वहाँ सामने नाकाम हो गई बुरी तरह से। और वहाँ भी इसी तरीके से लोगों के घरों के ऊपर जा के भी कहा जाता रहा कि आ जाए भाई। मेरी मुराद है जो नेशनल असम्बली और प्रोविंशियल असम्बली के मेंबर्स थे, जो वहाँ के लीडर थे, उनके घरों के सामने कि भाई किसी ने गिरफ्तारी देनी है तो आ जाए। तो अगर ये हाल है इसका आज दूसरे दिन में, तो ये पूरे मुल्क में इसकी क्या गत बनेगी या क्या मंजरनामा होगा वो हम अस्यूम कर सकते हैं, असेस कर सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं। क्या इससे वो ऑब्जेक्टिव हासिल हो जाएगा जो खान साहब करना चाहते हैं? खान साहब एक तरफ तो वो इसको कहते हैं वो चौगी खेल रहे हैं, यानी चार तरफ अदालतों में एक तरफ लगे हुए हैं, पब्लिक पे रैलियां कर करके दूसरा प्रेशर कर रहे हैं। ये जेल भरो तहरीक तीसरा प्रेशर है। एक खुद वो बैठ के ज़मान पाक में हर शाम कौम से खिताब फरमाते हैं और वो बस बटन दबा के कैसेट ऑन कर देते हैं, वही पुरानी बातें जो सुन सुन के लोगों को ज़बानी याद हो गई हैं। अब वो ज़ातियात पर उतर आए हैं। आज भी उन्होंने नाम ले लेके जो मरियम नवाज़ का भी, नवाज़ शरीफ का भी, शहबाज शरीफ का भी, उनको चोर डाकू सब कुछ कहा। तो आज उनका जवाबा गज़ल भी आ गया है, जो कल की तकरीर थी उनकी, उसके जवाब में जो गुफ्तगू मरियम नवाज़ ने की है उसके ऊपर हम अगले सेगमेंट में बात करेंगे। लेकिन ये तहरीकें इस तरह नहीं चलती हैं। तहरीकों के लिए आपको फ्रंट फुट पर आके लीड करना होता है। आप अपना दुख नहीं तो बुखारी साहब, ये अभी जेल भरो तहरीक को अगर हम देखें तो आपको क्या लगता है कि ये क्या शुरू होने से पहले ही खत्म हो गई? जहां से शुरू हुई, लाहौर वालों ने जमानतें फाइल कर दी, खैबर पख्तूनख्वा में जो हाल हुआ वो हमारे सामने है। तो मुल्क भर में फिर ये मोमेंटम किस तरह से बनेगा? क्योंकि कहा जा रहा था कि लाहौर और पेशावर के बाद फिर मुल्क भर में इस तहरीक को फैलाया जाएगा। देखिए, मैं अभी इस नतीजे पर तो नहीं पहुंच सकता कि ये फिजल आउट हो गई है या ख़त्म हो गई है,
لیکن میں اتنا ضرور محتاط اندازے سے کہہ سکتا ہوں کہ جو توقع تھی خان صاحب کی کہ ان کی کال کے اوپر بس صبح کوئی کام نہیں ہوگا پاکستان کی 24 کروڑ آبادی کے اوپر، آپ اندازہ کیجئے کہ لاہور جس کی آبادی پونے 2 کروڑ کے قریب ہے، اس میں سے اگر 81 لوگ کل سامنے آئے جنہوں نے اپنے آپ کو گرفتاری کے لیے پیش کیا یا زبردستی وہ وینوں میں گھس کے کوٹ لکھپت جیل پہنچ گئے، لیکن اس کو میں اجازت نہیں دوں گا خان صاحب کو کہ وہ اسے کہیں کہ یہ ہماری پرامن جیل بھرو تحریک ہے. بالکل غلط. جس طریقے کی ہلڑ بازی کل لاہور میں ہوئی ہے، جس طریقے سے پولیس کی وینز کو گاڑیوں کو نقصان پہنچایا گیا، توڑا گیا ہے، جس طریقے سے پولیس والوں کے اوپر کے ساتھ بدتمیزی کی گئی ہے، ان کے اوپر حملہ کیا گیا ہے، یہ کوئی پرامن جیل بھرو تحریک نہیں ہے. کہیں ہمیں ریزسٹنس نظر نہیں آئی، کہیں ہم نے نہیں دیکھا کہ پولیس نے ان کا راستہ روکا ہو یا پولیس نے کوئی ایسی ایکسیسز کی ہوں جس کے بارے میں ہم کہہ سکیں کہ یہ عوام الناس کا رد عمل تھا. تو اگر تو جیل بھرو تحریک کو پرامن آپ کہیں گے تو ہم کو اس کے اوپر بہت سنجیدہ اعتراض ہوگا اور ہم اس اعتراض کو بخاری صاحب دوسری طرف اس کا ایک پہلو جو ہے وہ حکومت کی اسٹریٹجی کے حوالے سے، اس پر ہم نے کل بھی بات کی تھی، لیکن ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ ریویل ہوتی بھی نظر آ رہی ہیں. اب شروع تو کر لی گئی جیل بھرو تحریک، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ حکومت کی طرف سے اب یہ جو ہے یہ فیصلہ لیا جا رہا ہے کہ اب جو رہنما گرفتاری دے چکے ہیں ان کو کم از کم 30 دن اور زیادہ سے زیادہ 90 روز تک جو ہے وہ جیل میں رکھا جائے گا، اور یہاں لاہور سے منتقلی میاں والی اور ڈی آئی خان میں جو ہے وہ ہونا شروع ہو گئی ہے. جو یہاں پر لوگ موجود تھے، رہنما موجود تھے، تو میرا خیال ہے کہ پھر اب جو ہے وہ گھبرا کر جس طرح سے ضمانتیں فائل کی گئی ہیں، تو آپ کو تو نہیں لگتا کہ ان کی ایکسپیکٹیشنز کے الٹ جو ہے وہ چیزیں ہو رہی ہیں؟ ان کو تو لگا تھا کہ ان کو کوئی گرفتار ہی نہیں کرے گا، گرفتار بھی کر لیا، میاں والی اور ڈی آئی خان منتقلی بھی جاری ہے. جی میں نے آج بلکتے دیکھا ہے ان کو، وہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، اور یقینی طور پہ گورنمنٹ کی اسٹریٹجی جو ہے، میں اس کی تعریف تو اس لیے نہیں کروں گا کہ گرفتاریاں جو ہے کوئی اچھا عمل نہیں ہے، نہ ہی پولیٹیکل صورتحال قابو سے باہر ہو رہی ہو تو اس کی داد دینی چاہیے، لیکن جو اسٹریٹجی ہے پنجاب گورنمنٹ کی اس کی تعریف اگر نہیں کریں گے آپ تو بہت زیادتی ہوگی. انہوں نے نہ صرف یہ کہ پولیس کو بہت محتاط رویہ اختیار کرنے کا کہا نہیں، گائیڈ لائن دی، باقاعدہ ایس او پیز بنائے ان کے جس پر انہوں نے عمل کیا. کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا کہ پولیس نے کل یہاں یا آج پشاور میں کوئی ایسا ایکٹ کیا ہو جس کے نتیجے میں آپ کہیں کہ جی ہم کیا کریں، پبلک بپھر گئی اس لیے کہ انہوں نے یہ زیادتی کی تھی. تو ایک تو یہ اسٹریٹجی بہت اچھی ہے، اور دوسری یہ کہ لیڈرشپ کو پکڑ کے مختلف شہروں کی جیلوں میں بھیجنے کا عمل جو ہے یہ بھی بہت ہی ایفیکٹو عمل ہے، اس لیے کہ گھر والے تو ظاہر ہے obviously پریشان ہوتے ہیں جب کوئی بندہ جیل میں چلا جائے اور پھر ان کو 24 گھنٹے تک یہی پتہ نہ ہو کہ وہ کہاں گیا ہے. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ فیملیز کا جو حال ہوگا. اور اگر ایم پی او کے تحت، ایم پی او 3 کے تحت انہیں 1 مہینے کے لیے یا ایم پی او 16 کے تحت انہیں 3 مہینے کے لیے اس قسم کی جیلوں میں رکھا گیا تو پنجابی زبان میں کہتے ہیں لگ پتہ جائے گا. تو وہ ایک اپنی جگہ ہے، لیکن خان صاحب نے اس کی ناکامی کی صورت میں کیا کہنا ہے وہ میں آپ کو آج بتا دیتا ہوں. جملہ میرا یاد رکھیے گا، پروڈیوسر صاحب آپ بھی یاد رکھیے گا کہ اب ہماری جیل بھرو تحریک کی کامیابی کے بعد اب ہم دوسری اسٹریٹجی یہ واپسی کا راستہ اختیار کریں گے، یہ کہہ کے چلیے یہ ان کے پاس رائٹ ہے، وہ کہتے رہیں. چلے میں نے لکھ لی ہے. جی آپ یہ جملہ لکھ لیں. میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ انتہائی کامیاب جیل بھرو تحریک کے بعد اب تو جگہ بھی نہیں رہ گئی جیلوں میں، تو ہم نے اب نئی اسٹریٹجی جو ہے وہ اپنا لی ہے، یا اب ہم یہ کرنے لگے ہیں، اس طرح سے یہاں سے واپسی ہوگی. اچھا بخاری صاحب اس اسٹریٹجی پہ کیا کہیں گے؟ یہ جو خیبر پختونخوا میں پولیس لاؤڈ سپیکر پکڑ کے یہ اعلانات کرتی رہی کہ آئیے ہم اگر آپ قید ہونا چاہتے ہیں تو آئیے ہم آپ کو جو ہے وہ قید کر لیتے ہیں، گرفتار کر لیتے ہیں. جو سابق وزیر اعلیٰ ہیں محمود خان، ان کے گھر کے سامنے لاؤڈ سپیکر لے کر پولیس وین لے کر پولیس والے کھڑے رہے لیکن کوئی جواب نہیں آیا. جو ہمیں توقع تھی، بالکل آپ نے ٹھیک طرف اشارہ کیا کہ شاید وہاں پر جو پرویز خٹک صاحب ہیں، جو محمود خان صاحب ہیں، یہ جو ہیں گرفتاری دینے والوں میں سب سے آگے ہوں گے. وہ تو ہمیں نظر نہیں آئے ہیں، اور یہ بات آپ نے درست کہی کہ اس طرح کے اعلانات جو ہیں کیے جاتے رہے پولیس کے، اور پولیس نے جب دیکھا کہ کوئی نہیں آ رہا تو پھر لوگوں کے گھروں کے سامنے جا کے بھی انہوں نے اسی طرح کے اعلانات کیے، لیکن اس کا کیا نتیجہ نکلا وہ آپ کے سامنے ہے. میرے خیال سے اگر آپ اجازت دیں گی تو جو باقی کا ایشو ہے وہ بھی تو ہم نے سمیٹنا ہے نا، جو پرویز الہی صاحب کے حوالے سے ہے.